कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है, यूं कोई बेवफा नहीं होता। आज लोग कहते हैं फिलिस्तीन जल रहा है, फला जगह ये हो रहा है, ये जला कौन रहा है, कटा कौन रहा है, लोगों को मरवा कौन रहा है। तारीख उठा करके देखिए फिलिस्तीन को तो मालूम होगा। मैं बहुत ही सफाई से चंद जुमलों में अपनी बात अर्ज कर देता हूं। सब तबाही की जिम्मेदारी आले सऊद के सर जाती है, जिसे वहाबियत कहा जाता है। ये मैं नहीं कहता, ये पूरी तारीख कह रही है। उठा करके नेट पर जा करके आप देखिए तो आपको मालूम होगा, हिंदुस्तान में नरसिम्हा राव के जमाने से पहले इजराइल को मुल्क नहीं तस्लीम किया जाता था। हिंदुस्तान में इजराइली एम्बेसी नहीं खुली थी। सन 1948 में जब पंडित जवाहरलाल नेहरू हिंदुस्तान के वजीर आजम की कुर्सी पर विराजमान थे, आले सऊद बर्तानिया का एक वक्त हिंदुस्तान आया और कहा कि इजराइल को मुल्क तस्लीम कर लिया जाए। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा, हमें मालूम है कि फिलिस्तीन अरबों का है, इजराइल का उस पर कोई हक नहीं है, हम उसे मुल्क नहीं तस्लीम कर सकते। आप हमारे यहां मेहमान बनकर आए हैं, रहिए, मगर हम इस पर हम मुआहदे पर दस्तखत नहीं कर सकते। हम जानते हैं कि फिलिस्तीन अरबों का है, इजराइल और यहूदियों का वहां कोई हक नहीं है। ये वहां हिंदुस्तान से वो डेलीगेट, वो वफ्द वापस चला गया, मगर पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उस मुआहदे पे दस्तखत नहीं किया। क्या वो कलमा पढ़ने वाला था? क्या वो मुसलमान था? क्या वो नमाजी था? नहीं, मगर इस मसले में उसने इंसाफ दिखाई और कहा कि फिलिस्तीन अरबों का है, यहूदियों का कोई हक नहीं है। मगर यही डेलीगेट बर्तानिया का यही वक्त जब आले सऊद के पास सऊदिया गया, तहरीर मौजूद है, नेट पर सारे मीटर्स मौजूद हैं, आप जाकर के उसको देख सकते हैं। बाकायदा आले सऊद ने लिख करके दिया कि बर्तानिया फिलिस्तीन यहूदियों को दे दे या दुनिया की किसी कौम को दे दे, हम सुबह कयामत तक बर्तानिया की राय की मुखालफत नहीं कर सकते हैं। मुझे बताइए कि आज जो वहां पे हालात हैं, इसका जिम्मेदार कौन है? बात दूसरी तरफ चली जाएगी। नौजवानों के जहनों को बर्बाद करके इनको वलियों के बराबर रहने का जहन कौन सी तहरीक दे रही है? हम आ भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, ये कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता। मुझसे उस नौजवान ने कहा, क्यों जाते हैं? जब मैंने ये जुमला कहा, उसने कहा, नेक तो हम भी हैं, तो अगर नेक होने की बुनियाद पर वहां जाया जाता है तो हमको जाने की जरूरत क्या है? वो भी नेक है, हम भी नेक है। मैंने मुनाजराना अंदाज में उससे गुफ्तगू शुरू कर दी। हमने कहा, आपने इल्मे दीन कितना पढ़ा है? उसने कहा कि मैं इल्मे दीन तो नहीं हासिल किया हूं, हाई स्कूल तक मैंने पढ़ा है। मैंने कहा, आपको मालूम है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तलबुल इल्म फरीज़ा अला कुल्ल मुस्लिम, हर ईमान वाले पर, खा मर्द हो खा औरत हो, इल्मे दीन हासिल करना फर्ज है। तो आपने पहला फर्ज छोड़ा। जो तारीख फर्ज हो वो फासिक मोलिन होता है, वो भला नेक कहां हो सकता है? आप तो बुनियाद ही अपनी ढाके बैठे हो। कैसे ख्वाजा से मुकाबले का आपने तसव्वुर कर लिया? आप फोन रखिए, आइए कभी तब मैं आपका दिमाग सही कर दूंगा। आपने कहा है कि मैंने सिर्फ हाई स्कूल पढ़ा है, दीन की कोई तालीम नहीं है। जो दीनी तालीम ना हासिल करे वो फर्ज का तारीख है, जो फर्ज का तारीख है वो नेक कैसे हो सकता है? उसको तो नेकी के रास्ते पर चलने का शोर भी नहीं आ सकता। हजरात, बातें बहुत है कहने को, और अगर कही जाएं तो वो शेर बिल्कुल सुनाना पड़ेगा कि दिल के फफोले जल उठे, सीने के दाग से इस घर को आग लग गई, घर के चिराग से जुब्बा साफा बे कुरान और हदीस लेकर अकीदे तौहीद को तौहीद के नाम पर बर्बाद करने के लिए अंदरूनी तहरीक भी है, बैरूनी तहरीक भी है। और फिर अकीदे रिसालत की तरफ चलिए तो उसको खत्म करने के लिए, उस अकीदे को बर्बाद करने के लिए तो हिंदुस्तान में तहरीक जितनी जोर से चली थी,
اگر امام احمد رضا ہندوستان میں نہ پیدا ہوا ہوتا تو اس تحریک نے گاؤں کے گاؤں کو رسول کا گستاخ بنا دیا ہوتا۔ میں نے ایک موقع پر چند علماء کے درمیان یہ بات رکھی، کیا وجہ ہے؟ ہند کے علاوہ دوسرے ممالک میں بھی بڑے بڑے علماء تھے، بڑے بڑے مشائخ تھے، بڑے بڑے پیران طریقت تھے، بڑے بڑے دانشور تھے، مگر وہاں پورا کا پورا ملک، پوری کی پوری آبادی، پورا کا پورا شہر بدعقیدہ ہو گیا۔ مگر ہندوستان میں ایسا نہیں ہو سکا۔ نکالی سینکڑوں نہریں کہ پانی کچھ تو کم ہوگا، مگر پھر بھی میرے دریا کی طغیانی نہیں جاتی۔ اہل سنت کے نام پر خواجہ کے دربار میں دیکھو تو جم غفیر دکھائی دیتا ہے۔ امام احمد رضا کی تربت پر جائیے تو لاکھوں کی بھیڑ نظر آتی ہے۔ سیدنا سالار مسعود قاضی کے ہاں جائیے، محبوب الہی کے ہاں جائیے، قطب الدین بختیار قاضی کے ہاں جائیے، حضرت مخدوم پاک کے ہاں جائیے۔ روکنے والے روک رہے ہیں مگر رکنے کا نام نہیں لیا جا رہا ہے، بلکہ وہ بباغے دوہل کہتے ہیں کہ تم لاکھ روکو مگر یاد رکھو تم جل جاؤ گے، مر جاؤ گے، سڑ جاؤ گے، مگر ہمارا جانا محبوبوں کے دیار میں بند نہیں کر سکتے ہو۔ آخر یہ ماحول کیسے باقی ہے؟ میں نے یہ سوال کیا کہ اور بھی تو ملک میں علماء تھے، دوسرے ممالک میں بڑے بڑے مشائخ تھے، آپ تاریخ پڑھیے تو آپ کو معلوم ہوگا۔ میں نے ان سے کہا کیا وجہ ہے؟ ہزار تحریکیں چلائی گئی، کوشش کی گئی، اندر اور باہر سے نہ جانے کتنے پیتڑے بدلے گئے، مگر اس کے باوجود الحمدللہ ہندوستان کی سنیت آج بھی ٹناٹن بولتی نظر آتی ہے، اکثریت میں پائی جاتی ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ تو کسی نے کہا یہ وجہ ہو سکتی ہے، کسی نے کہا یہ وجہ ہو سکتی ہے۔ اس میں ایک دیدور عالم بیٹھے ہوئے تھے، تجربے کار تھے، انہوں نے فرمایا کہ سنیے بات یہ ہے اور ملکوں میں عالم تھے مگر وہاں کوئی احمد رضا نہیں تھا، ہندوستان میں احمد رضا تھا، اس لیے ہندوستانی مسلمانوں کے ایمان کی حفاظت ہو گئی۔ اسی لیے دنیا کہہ رہی ہے ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلیٰ حضرت پہ لا۔ اور جب اس نے تحفظ عظمت رسالت کی تحریک چلائی، تحفظ عظمت صحابہ، تحفظ عظمت اہل بیت، تحفظ علماء دین کی تحریک چلائی تو اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ مصطفیٰ جان رحمت نے ایسا کرم فرمایا، ایسا کرم فرمایا کہ مخالفین سر پٹک پٹک کر کے مر گئے، مرتے بھی جا رہے ہیں، مگر امام احمد رضا کا حال کیا ہے؟ سب ان سے جلنے والوں کے گل ہو گئے چراغ، احمد رضا کی شمع فروتا ہے آج بھی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بات آ گئی، ہمارے بلیاوی صاحب بھی بیٹھے ہیں، بات کی تائید ہو جائے گی، بات میں باتیں نکلتی جا رہی ہیں۔ مجھے ابھی صبح کلاس میں جمدہ شاہی پہنچنا ہے، مجھ سے آپ جھارکھنڈ جو ایک عظیم ادارہ اپنے اندر رکھتا ہے جسے فیض العلوم کہا جاتا ہے، جو رئیس القلم علامہ ارشد القادری علیہ رحمت و رضوان کی عظیم یادگار ہے، اس کے منصب شیخ الحدیث پر فائز ہونے والی شخصیت حضرت مولانا مفتی عابد حسین صاحب مصباحی ہے۔ انہوں نے مجھ سے خود بیان کیا کہ بریلی سے کیا عقیدت تھی علامہ ارشد القادری کی، اسے ذرا سن لیجئے۔ میں نے کہا سنائیے، داستان محبت ہے، اسے تو ہم بہت ہی شوق سے سنتے ہیں، بہت ہی شوق سے ہم داستان عشق و وفا کو سنتے ہیں۔ کہا ایک موقع پر علامہ ارشد القادری علیہ رحمت و رضوان نے دعوت دی خانوادہ رضویہ کے چشم و چراغ حضرت علامہ سبطین رضا خان صاحب علیہ رحمت و رضوان کو، اور پھر وہ جلسے میں جلوہ فرما ہوئے۔ علامہ ارشد القادری رحمت اللہ علیہ کہیں باہر تشریف لے گئے تھے اور وہاں سے آ رہے تھے، فون کر کے مجھ سے فرمایا کہ آپ نے قیام گاہ علماء کی کہاں کہاں رکھی ہے؟ میں نے تفصیل بتا دی اور اس کے بعد میں انہوں نے خاص کر نام لے کر کے پوچھا علامہ سبطین رضا کی قیام گاہ کہاں ہے؟ علامہ عابد صاحب نے فرمایا کہ میں نے آپ کے کمرے میں، جو ادارے میں آپ کا کمرہ جہاں آپ پڑھاتے ہیں بیٹھتے ہیں، وہاں میں نے ان کی قیام گاہ رکھی ہے۔ کہا نہیں، جہاں میرے بچے رہتے ہیں، جہاں میری فیملی رہتی ہے
वहां जो मेरा मखसूस हुजरा है उसको सजा दिया जाए, वहां बिस्तर लगा दिया जाए और अल्लामा सिब्तैन रजा को वहां पर क़याम कराया जाए। उनकी क़यामगाह मेरा वो हुजरा रहेगी। कहा अच्छा, कहा ठीक है, लेकिन हजरत सब इंतजाम हो गया है। कहा ठीक है, लेकिन उनकी क़यामगाह तो मेरा वो कमरा होगा जहां मेरे बच्चे भी मेरे साथ रहते हैं। और फिर क्या जुमला इरशाद फरमाते हैं, रईसुल कलम फरमाते हैं, मौलाना सुनो, आला हजरत के खानवादे पर रसूल पाक की खुसूसी इनायत है। मैं ये चाहता हूं कि अल्लामा सिब्तैन रजा के जरिया वो रसूल पाक की खुसूसी इनायत बरेली के वास्ते से मेरे घर में भी आ जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह। जब मोहब्बतों का चिराग दिल में यूं जलता है तो वो सफीर इस्लाम बनकर कायनात के उफुक पर जा करके रईसुल कलम कहलाता है, हाफिज मिल्लत की यादगार कहलाता है।